बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद है कि आप खैर वफ़ियत से होंगे। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, मैं हूं इब्राहिम भुट्टा। आज हम सबसे पहले तो बात करेंगे कि पाकिस्तान की माशी सरगर्मियों के हवाले से फिच ने रिपोर्ट दी है, उस हवाले से बात करेंगे। उसके बाद राना सनाउल्लाह साहब ने शाहिद खकान अब्बासी साहब और मिफ्ता इस्माइल साहब के बारे में एक बड़ा बयान दिया है, उस हवाले से बात करेंगे। और उसके अलावा पीटीआई का कल जलसा किस जगह पर होगा, इस हवाले से भी बात करेंगे। और लास्ट में हम बात करेंगे कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान पर मज़ीद पाबंदियां लगा दी हैं, इस हवाले से भी बात करेंगे। सबसे पहले तो हम ख़बर शामिल करते हैं कि पाकिस्तान की माशी सरगर्मियां मुस्तहकम और शरह सूद में कमी से बेहतर हो रही हैं। फिच ने रिपोर्ट किया है कि माशी दर्जाबंदी के इदारे फिच ने पाकिस्तान के हवाले से अपनी रिपोर्ट में कहा है कि पाकिस्तान की माशी सरगर्मियां मुस्तहकम और शरह सूद में कमी से बेहतर हो रही है। फिच रिपोर्ट में कहा गया है कि पाकिस्तान माशी इस्तेकाम की बहाली पर पेशरफ्त कर रहा है। पाकिस्तान की सख्ती इस्लाहात में पेशरफ्त इसके कर्ज प्रोफाइल के लिए आम है। मुश्किल इस्लाहात पर पेशरफ्त IMF जायज़े दो तरफ़ा और कसीरुलजहती फाइनेंसिंग के लिए है। फिच रिपोर्ट के मुताबिक स्टेट बैंक का शरह सूद 12% करना सार्फ महंगाई कम होने की दलील है। औसत महंगाई जून तक 24% थी, जो जनवरी में 2% से कुछ ज़ायद रही। रिपोर्ट में मज़ीद कहा गया है कि माशी सरगर्मियाँ मुस्तहकम और शरह सूद में कमी से बेहतर हो रही हैं, जबकि माशी नमू 3% रहने के अंदाजे हैं। उसके अलावा तरसीलात ज़रई बरामदात सख्त मॉनेटरी पॉलिसी से करंट अकाउंट खाता $1.2 अरब सरप्लस रहा। ज़र मुबादला ज़खायर 3 माह की दरामदात के मसावी हैं, मगर ज़खायर माली ज़रूरत से कम हैं। रिपोर्ट के मुताबिक माली साल 2025-26 में $22 अरब की अदायगियाँ हैं। मजमूई अदायगियों में $13 अरब दो तरफ़ा डिपॉजिट्स हैं, जो हमारे ख्याल में रोल ओवर होंगे। फिच रिपोर्ट में कहा गया है कि इक़्तिसादी सतह पर कुछ बेहतर पेशरफ्त हुई है। माली साल की पहली छमाही में टैक्स आमदनी IMF हदफ से कम रही। प्राइमरी सरप्लस IMF हदफ से ज़्यादा रहा, जबकि सूबों ने ज़रई इनकम टैक्स पर कानून साजी कर ली है। रिपोर्ट के मुताबिक ज़र मुबादला ज़खायर बढ़ने और बैरूनी फाइनेंसिंग की ज़रूरत में कमी जुलाई में मुस्बत रेटिंग का सबब हो सकती है, जबकि IMF जायज़े में ताख़ीर मनफी रेटिंग का सबब हो सकती है। तो ये थी रिपोर्ट जो फिच ने शाया की है। उसके अलावा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब के मुशीर बराए सियासी उमूर राना सनाउल्लाह साहब ने कहा है कि शाहिद खकान अब्बासी साहब और मिफ्ता इस्माइल साहब के पार्टी के जाने से हमारा बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। जियो पाकिस्तान में गुफ्तगू करते हुए राना सनाउल्लाह साहब ने कहा है कि हम मौलाना फजलुर रहमान साहब के बग़ैर आइनी तरमीम के लिए आगे नहीं बढ़े और उन्हीं 26वीं आइनी तरमीम में साथ लेकर चले। इब्तदा में हमसे थोड़ी सी कोताही हुई, इसका हमने इजाला किया। उन्होंने कहा कि मौलाना फजलुर रहमान साहब और दीगर सियासतदानों से भी बातचीत होगी और जो भी मुतालबात हैं उन पर सियासतदानों को बैठना चाहिए। राना सनाउल्लाह साहब का कहना था कि शाहिद खकान अब्बासी साहब और मिफ्ता इस्माइल साहब के पार्टी से जाने का हमें नुकसान है। हम नहीं चाहते थे कि मिफ्ता साहब और शाहिद खकान अब्बासी साहब पार्टी से जाएं,
جب بھی ضرورت پڑی مفتاح اسماعیل صاحب اور شاہد خاقان عباسی صاحب ہمارے پاس آ سکتے ہیں اور ہم ان کے پاس جا سکتے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ سیاستدان اگر آپس میں بیٹھیں گے تو معاملات الجھنے کے بجائے سلجھیں گے۔ اس کے علاوہ پی ٹی آئی کا جو جلسہ کل مینار پاکستان میں ہونا تھا وہ اب صرف ثوابی میں ہوگا۔ تحریک انصاف نے 8 فروری کے الیکشن کو 1 سال مکمل ہونے پر انتشار اور ٹکراؤ نہ کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ تحریک انصاف کے جنرل سیکرٹری سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا ہے کہ کل صرف ثوابی میں جلسہ ہوگا، جبکہ تحصیل اور یو سی کی سطح پر احتجاج کیا جائے گا۔ کل انتشار اور ٹکراؤ کا ارادہ نہیں ہے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کے سوال پر سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا کہ ان کا گمان یہی ہے کہ مولانا صاحب عوام کے ساتھ کھڑے ہوں گے، مگر پی ٹی آئی آئین اور عدلیہ کے لیے اصولوں پر کھڑی ہے۔ جو ساتھ چلتا ہے چلے، ورنہ پی ٹی آئی اکیلے ہی آگے بڑھے گی۔ تحریک انصاف نے 8 فروری کو مینار پاکستان پر جلسے کے لیے درخواست دی تھی، جسے ڈپٹی کمشنر نے مسترد کرتے ہوئے جلسے کی اجازت دینے سے انکار کر دیا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ 8 فروری کو کرکٹ میچ اور انٹرنیشنل اسپیکر کانفرنس ہے۔ اس کے علاوہ لاہور میں ہارس اینڈ کیٹل شو بھی شروع ہو رہا ہے۔ اس سلسلے میں سیکورٹی پر ہزاروں اہلکار تعینات کیے جا رہے ہیں۔ تو جو پی ٹی آئی کا جلسہ کل مینار پاکستان میں ہونا تھا وہ اب صرف ثوابی میں ہوگا۔ اس کے علاوہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران پر مزید پابندیاں عائد کر دی ہیں۔ عرب میڈیا کے مطابق امریکی صدر کی وائٹ ہاؤس میں واپسی کے بعد ایران کے خلاف یہ پہلی پابندیاں ہیں، جس میں امریکی محکمہ خزانہ نے ایران کے تیل کے نیٹ ورک کو نشانہ بنایا ہے۔ عرب میڈیا کا کہنا ہے کہ ایران میں پہلے سے پابندیوں کا شکار کمپنیوں سے منسلک افراد، جہازوں اور فرموں پر پابندیاں لگائی ہیں۔ امریکی وزیر خزانہ نے الزام عائد کیا ہے کہ ایران تیل کی آمدنی کو جوہری پروگرام، بیلسٹک میزائل اور ڈرونز پر لگا رہا ہے۔ ایران اپنی تیل کی آمدنی کو دہشت گرد گروپوں کی مدد کے لیے بھی استعمال کر رہا ہے، لہٰذا غیر قانونی سرگرمیوں کی فنڈنگ روکنے کے لیے مزید سخت اقدامات کریں گے۔ عرب میڈیا کا بتانا ہے کہ ایران نے امریکی پابندیوں کو بحری قزاقی قرار دے کر مسترد کر دیا ہے۔ اس سے قبل امریکی صدر ٹرمپ نے عالمی فوجداری عدالت پر بھی پابندیاں عائد کی ہیں۔ اس کے علاوہ عالمی فوجداری عدالت ICC نے امریکی پابندیوں کے خلاف تمام 125 ممبران ریاستوں کو متحد ہونے کی اپیل کر دی ہے۔ غیر ملکی خبر ایجنسی کے مطابق عالمی فوجداری عدالت نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے عائد پابندیوں کی مذمت کی ہے۔ رپورٹ کے مطابق پابندیوں پر رد عمل دیتے ہوئے عالمی فوجداری عدالت نے اپنی تمام 125 ممبر ریاستوں کو دنیا بھر سے انصاف اور بنیادی انسانی حقوق کے لیے متحد ہونے کی اپیل کی ہے۔ عالمی فوجداری عدالت نے انصاف کی فراہمی جاری رکھنے کے عزم کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اپنے عملے کے ساتھ مضبوطی سے کھڑے ہیں۔ گزشتہ سال عالمی فوجداری عدالت نے اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو اور دیگر کے گرفتاری وارنٹ جاری کیے تھے، جس کے جواب میں دوسری مرتبہ برسر اقتدار آنے والے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے عالمی فوجداری عدالت پر ہی پابندیاں لگا دیں۔ تو اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔